वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे। तो बिला किसी ताख़ीर के आज हम शुरू करते हैं T1 का चैप्टर नंबर 2। पहला चैप्टर हमने कर लिया नात, और दूसरा चैप्टर है हमारा उस्ताद का एहतराम। कौन सा चैप्टर है? उस्ताद का एहतराम। उस्ताद का एहतराम ये हमारा दूसरा चैप्टर है। और उस्ताद का एहतराम ये नसर है। मैंने पहले भी आपको बताया है बारहा कि उर्दू ज़बान को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, नज़म और नसर में। और नज़म जो होगी नात नज़म थी, हमद नज़म थी, और कोई बीच में नज़म आ जाएगी। लेकिन उस्ताद का एहतराम ये, और पीछे हमने नसर का हली पढ़ा है, लफ्ज़ पढ़ा है, ये नसर हैं। तो नसर को लिखने वाला मुसन्निफ़ होता है या नसर निगार होता है। तो उस्ताद का एहतराम जो है ये किस नसर निगार ने लिखा है ये तो नहीं बताया है। अलबत्ता हमने इसमें से दो चीज़ें करनी है, एक इसका खुलासा लिखना है और दूसरा इसमें इसका सलीस उर्दू लिखना है, इक़्तिबास का। अब सलीस उर्दू क्या होता है और खुलासा क्या होता है, मैं थोड़ा सा आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि जब हम खुलासा लिखते हैं तो उस वक्त हम लिखते हैं दिया गया खुलासा। दिया गया खुलासा हमारी नसाबी किताब में शामिल नसर उस्ताद का एहतराम का है। ये होता है खुलासा। इसे क्या कहते हैं? हम खुलासा कहते हैं। लेकिन ये खुलासे का हवाला है, खाली खुलासा इसको नहीं कहते हैं। ये हवाला लिखना है, उसके आगे जो हमने इस कहानी के बीच में पढ़ना है उस सारे का कंक्लूजन निकालना है। हमने उसको शॉर्ट करके अपने अल्फाज में लिखना है, लेकिन हवाले में हमने ये लिखना है कि दिया गया खुलासा हमारी नसाबी किताब में शामिल नसर उस्ताद का एहतराम का है। इसमें नसर निगार ने उस्ताद के पेशे को अजीम और मुकद्दस कहा है। अजीम और मुकद्दस कहा है। तो फिर आगे इसका खुलासा हमने लिखना है। ये होता है खुलासा लिखने का तरीका। और जो सलीस उर्दू होती है उसके लिखने का तरीका क्या होता है, उसको हमने लिखना है दिया गया इक़्तिबास। दिया गया इक़्तिबास हमारी नसाबी किताब में शामिल नसर उस्ताद के एहतराम का है। उस्ताद के एहतराम का है। उस्ताद के एहतराम का है। तो ये क्या है? इक़्तिबास लिखना है। इक़्तिबास क्या है? आपको एक पैराग्राफ इसी बुक में से दिया होगा। जैसे ये है, उस्ताद का पेशा सबसे अजीम और मुक़द्दस पेशा है। तमाम पैगम्बरों, मुफ़क्किरों, परहेज़गारों और औलिया किराम ने उस्ताद की इज़्ज़त और एहतराम पर जोर दिया है। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इस पेशे की अज़मत और बड़ाई को तस्लीम किया गया है। ये पैरा आपको दिया होगा, तो आपने पैरा यहीं से देखना है। खाली ये हवाला लिखना है साथ में इक़्तिबास के अंदर, और जो इसमें मुश्किल वर्ड होंगे उनको आसान, उनका मतलब यहाँ पे लिखना है। जैसे मुक़द्दस है तो मुक़द्दस का मतलब पाक होता है, तो यहाँ पे आपने उसका मतलब लिखना है, मुक़द्दस का मतलब लिखना है। बस ये होता है इक़्तिबास। और खुलासा जो है वो ये होता है कि उसमें पूरी कहानी को आपने उसका कंक्लूजन निकालना है। मुझे उम्मीद है कि आपको इस बात की समझ आ गई होगी। अब हम सीधे चलते हैं आगे, इस कहानी को पढ़ते हैं कि इसमें नसर निगार ने क्या लिखा है। वो लिखते हैं कि उस्ताद का पेशा सबसे अजीम और मुक़द्दस पेशा है। तमाम पैगम्बरों, मुफ़क्किरों, परहेज़गारों और औलिया किराम ने उस्ताद की इज़्ज़त और एहतराम पर जोर दिया है। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इस पेशे की अज़मत और बड़ाई तस्लीम की गई है। उस्ताद ही इंसान को बेखबरी के आलम से निकाल कर जान पहचान की दुनिया में लाता है। तारीख दुनिया को रोशन करने में उस्ताद इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। कोई भी शख्स उस वक्त तक दुनिया के ज़ाहिरी या बातिनी उलूम से आगाही हासिल नहीं कर सकता जब तक उसे उस्ताद की रहनुमाई हासिल ना हो। जब तक उसे उस्ताद की, यानी जब तक हम किसी उस्ताद के पास, टीचर के पास नहीं बैठेंगे, उस वक्त तक हम ना दुनिया की और ना आखिरत की तालीम के बारे में कुछ आगाही हासिल कर सकेंगे। तो उस्ताद की रहनुमाई हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। उस्ताद इंसान की तरबियत करके उसकी ज़िंदगी की तमाम नाहमवारियों को दूर करके उसके लिए ज़िंदगी का सफ़र आसान बना देता है। उस्ताद के तजुर्बात और मुशाहिदात से इस्तिफ़ादा करने के लिए ज़रूरी है कि शागिर्द उसकी बातों को समझने की हर मुमकिन कोशिश करे। उस्ताद से मुस्तफ़ीद होने के लिए लाजमी है कि शागिर्द उस्ताद के लिए अपने दिल में इज़्ज़त, मोहब्बत और एहतराम पैदा करे। जब तक हम अपने उस असातिज़ा की इज़्ज़त और एहतराम अपने दिल के अंदर नहीं लाएंगे, तब तक हम इल्म हासिल नहीं कर सकते हैं। ये इल्म एक नूर है, और नूर हमेशा साफ़ बर्तन में पड़ता है। तो साफ़ बर्तन हमारे जहन हैं। जब तक हम अपने जहन के अंदर, अपने असातिज़ा के लिए अपने दिल के अंदर, अपने जहन के अंदर मोहब्बत, प्यार और एहतराम नहीं लाएंगे, तब तक हम इल्म हासिल नहीं कर सकते, और ये नूर हमें फ़ायदा नहीं दे सकता है। तारीख गवाह है कि आलमी सतह पर शोहरत हासिल करने वाले मुफक्किरों मसलन वो अली सीना, गालिब शेख, रवींद्रनाथ टैगोर, इमाम बुखारी और
مولانا رومی وغیرہ نے ہمیشہ اپنے اساتذہ کا دل کی گہرائی سے احترام کیا. تاریخ ایسے لوگوں کی ایک کثیر تعداد موجود ہے جنہوں نے اپنے اساتذہ کے ساتھ احترام محبت کا رشتہ قائم کر کے مشکل سے مشکل راہوں کا سفر آسانی سے طے کر کے کامیابی کی مسرت حاصل کی ہے. یعنی جتنے بھی بڑے بڑے لوگ مفکر، محدث، محقق اور شاعر لوگ یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں، ان سبھی نے اساتذہ کی عزت کی اور عزت کرنے کے بعد ان کو اتنا بڑا رتبہ ملا ہے. جیسے میں نے یہاں پہ نام گنوائے ہیں، یہ جتنے بھی نام یہاں پہ لکھے گئے ہیں یہ دنیا کی مہان ہستیاں ہیں، بہت بڑی ہستیاں ہیں جو جن کے نام یہاں پہ لکھے گئے ہیں، لیکن سب نے اپنے اساتذہ کی عزت کی تو اس کی وجہ سے ان کو یہ رتبے ملے ہیں. روایت ہے کہ نوشیروان نے ایک بار اپنے فرزند کو تعلیم کے لیے ایک استاد کے پاس بھیجا. مدت گزرنے کے بعد نوشیروان کو خیال آیا کہ جا کر دیکھے کہ تعلیم تربیت پانے کی کیا حالت ہے. جب وہ وہاں پہنچے تو دیکھا کہ استاد نماز کے لیے وضو کر رہے ہیں اور ان کا بیٹا ہاتھ میں لوٹا اٹھا کر پانی ڈال رہا ہے. یہ دیکھ کر ان کو کافی غصہ آیا اور بیٹے کے منہ پہ ایک چانٹا لگا دیا. استاد حیران ہو کر شاید اسے خیال ہوا کہ شہزادے سے پانی ڈلوا رہا ہے. نوشیروان نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے بیٹے کو کہا، استاد خود پاؤں دھو رہے ہیں اور تم پانی ڈال رہے ہو، تم کو شرم نہیں آتی؟ کیا تم خود ان کے پاؤں نہیں دھو سکتے ہیں؟ یعنی نوشیروان بادشاہ تھا اور اس نے اپنے بیٹے کو ایک استاد کے پاس پڑھائی کے لیے بھیجا. تو جب نوشیروان اس کو دیکھنے کے لیے وہاں پہ گیا کہ کیا بچہ پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا ہے، تو اس نے دیکھا کہ استاد جو ہیں وہ پاؤں دھو رہے ہیں اور بیٹا ان کا لوٹا اٹھا کے پانی ڈال رہا ہے ان کے پاؤں کے اوپر. اس بات پہ بادشاہ کو سخت غصہ آیا. یعنی غصہ اس لیے آیا کہ بچے کو انہوں نے تھپڑ اس لیے لگایا کہ آپ کو شرم نہیں آتی ہے، آپ استاد کے پاؤں دھو، استاد خود پانی ڈالیں اور آپ کیا کر رہے ہو، پانی ڈال رہے ہو. یعنی یہ عزت تھی ان کے دل کے اندر استاد کے لیے کہ استاد ہی جو ہے وہ انسان کی ناہمواریوں کو کیا کرتا ہے، آسان کرتا ہے. استاد ہی جو ہے بچے کو ایک صحیح سمت میں لے جا سکتا ہے. دوسری ایک روایت ہے کہ ایک دفعہ سکندر اعظم دنیا کی بہت سی فتوحات حاصل کر کے وطن واپس پہنچا تو سب سے پہلے اپنے استاد رستو سے ملنے کا ارادہ کیا. اس گھر سے وہ اپنے استاد کے ہاں گیا. جب وہ مکان میں داخل ہوا تو رستو صحن میں بیٹھا مزے سے دودھ تاپ رہا تھا. تو سکندر اعظم اس کے سامنے کھڑا ہو گیا اور بڑے فخریہ انداز میں بولا، مانگیے استاد محترم، کیا مانگتے ہو؟ میں اب دنیا کی ہر چیز آپ کے قدموں میں لا کے رکھ دوں گا. یہ بھی ایک روایت ہے کہ سکندر اعظم جس نے دنیا کی بہت ساری فتوحات حاصل کی ہیں، بہت ساری جنگیں لڑی اور سب میں وہ فتح حاصل کرتا رہا ہے، تو جب بہت ساری فتوحات حاصل کر کے واپس آیا تو اس کو خیال آیا کہ میں اپنے استاد محترم کو ملوں جا کے. جب وہ استاد کے پاس گیا تو اس کے استاد جو ہے وہ دھوپ لگا رہے تھے، صحن میں بیٹھے تھے، آنگن میں بیٹھے تھے. تو انہوں نے کہا کہ آپ دنیا کی ہر چیز میں لا کے آپ کے قدموں میں رکھ سکتا ہوں، بولیے استاد محترم کیا مانگتے ہو آپ؟ تو غرض استاد کا مقام نہایت بلند ہے. یہ پیغمبری کا پیشہ ہے کیونکہ ہر پیغمبر معلم یعنی تعلیم دینے والا رہا ہے. ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے اساتذہ کے احترام اور عزت کا ہر وقت اور آرام خیال رکھیں اور بھولے سے بھی کبھی کوئی گستاخی ان کی جناب میں نہ کریں. تو اس کہانی کا مطلب کیا ہوا؟ اس میں نثر نگار کے کہنے کا مقصد کیا ہے کہ استاد کا پیشہ جو ہے وہ عظیم اور مقدس پیشہ ہے. دنیا کے اندر اگر جتنی بھی بڑی کسی بھی پوسٹ پہ کوئی چلا جاتا ہے، جتنے بھی بڑی عہدے پہ چلا جاتا ہے، جو دنیا کی کوئی بھی کامیابی وہ حاصل کر لیتا ہے تو وہ اس کے پیچھے جو ہے ایک کامیاب استاد کا ہاتھ ہوتا ہے، ایک لائق استاد کا ہاتھ ہوتا ہے. جب تک ہم اپنے اساتذہ کی عزت نہیں کریں گے، اپنے دل کے اندر احترام نہیں کریں گے، تب تک ہم اس سے فائدہ حاصل نہیں کر سکتے ہیں. تو بچوں یہ دھیان سے آپ نے اس نثر کو پڑھنا ہے اور اس کے بعد اس کا آپ نے خلاصہ تحریر کرنا ہے. اسی طریقے سے جو ہم نے اس کے بیچ میں باتیں کی ہیں، جو اس کہانی کے بیچ میں لکھا ہوا ہے، 2 بار اس کہانی کو پڑھنا ہے. کرنے کے بعد آپ کے دماغ کے اندر اس کا جو ہے کنکلوژن پورا آ جائے گا. پھر آپ نے حوالہ لکھنا ہے ایسے جیسے دیا گیا خلاصہ. پھر لکھنے کے بعد پھر آگے آپ نے یہی کہانی جو ہے وہ پوری جو ہم نے پڑھی ہے، اس کے بیچ میں جو آپ نے پڑھا ہے وہ اس کو ان شارٹ میں کر کے، خلاصے کا مطلب ہوتا ہے پوری کہانی کا لب لباب نکالنا. کنکلوژن بولتے ہیں اس کو انگلش میں، کنکلوژن نکالنا سمری کا. سمجھ آ گئی نہیں؟ تو یہ چیزیں آپ نے نکال کے لکھنی ہے. اس کے بعد اقتباس کیا ہوتا ہے؟ ایک پیسیج، جیسے انگلش میں آپ کو ایک پیسیج ہوتا ہے یا پوئٹری میں سٹینزا ہوتا ہے ڈسکشن کے لیے، تشریح کے لیے، اسی طریقے سے یہاں پہ ایک اقتباس ہے، پیسیج ہے. اس کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ لکھنا ہے سلیس اردو، لیکن اس کا حوالہ لکھنا ہے کہ دیا گیا اقتباس ہماری انصافی کتاب میں شامل نثر استاد کے احترام سے لیا گیا ہے، احترام سے لیا گیا ہے. خلاصہ کا ہے وہ اس لیے ہے کہ یہ پوری کہانی کا ہے، اس لیے آپ نے خلاصہ استاد کے احترام کا ہے اور یہ لیا گیا ہے. دو سوال آپ کے ہو گئے. مطلب ایک سوال آپ کو یہ آ سکتا ہے خلاصے کا اور دوسرا سوال اقتباس کا آ سکتا ہے. 2 سوال آپ کے اس کہانی کے بیچ میں سے ہوں گے. پھر تیسرا جو ہے آپ کا سوال ہے الفاظ مانی، اور الفاظ مانی کے بعد آپ کے سوالات جوابات ہیں. سوالات جوابات کیا ہیں؟ کس پیشے کو عظیم اور مقدس کہا گیا ہے؟ استاد کے پیشے کو عظیم اور مقدس کہا گیا ہے. آپ کی پہلی لائن
इसी कहानी की पहली लाइन, उस्ताद के पेशे को सबसे अजीम और मुकद्दस पेशा कहा गया है। उसके बाद दूसरा सवाल, उस्ताद की रहनुमाई क्यों ज़रूरी है? तो इसी के नीचे आप चले आओ, पाँचवीं लाइन का, आपसे कोई भी शख्स उस वक्त दुनिया के ज़हर या बातिल उलूम से आगाही हासिल नहीं कर सकता जब तक उसे उस्ताद की रहनुमाई हासिल ना हो। तो ये आपका दूसरा सवाल। तीसरा सवाल है, उस्ताद को समझने के लिए शागिर्द को क्या करना चाहिए? इसी के नीचे चले आओ आप, इसी के नीचे 2 लाइनें छोड़ के, उस्ताद के तजुर्बात और मुशाहिदात से इस्तिफादा हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि शागिर्द उसकी बातों को समझने की हर मुमकिन कोशिश करे और दिल में उसका इज्जत और एहतराम करे उस्ताद की। तो ये क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, ठीक है। नौशीरवान ने बेटे के मुंह पे चपट क्यों लगाई? तो नौशीरवान ने बेटे के मुंह पे चपट इसलिए लगाई कि ये आपका सेकंड पेज के ऊपर, पेज नंबर 26 के ऊपर, कि जब वो वहाँ पे पहुंचा तो उसने देखा कि उसका बेटा लोटा उठाकर पानी डाल रहा है, इस पर उसको गुस्सा आया और उसने उसके मुंह पर चपट लगा दी, चपेट लगा दी, चांटा लगा दिया, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 है आपका, 5 है, सिकंदर आजम ने उस्ताद से क्या कहा? तो सिकंदर आजम ने ये उस्ताद से कहा, लास्ट वाली लाइन 26 पेज की, मांगिए उस्ताद मोहतरम क्या मांगते हो, मैं आप दुनिया की हर चीज़ आपके कदमों में लाकर रख दूंगा। ये आपके सवालात के जवाबात हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी इस पूरी कहानी की। तो फिर भी आपने क्या करना है, इस कहानी को 2-3 बार पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसका खुलासा भी अपनी नोटबुक के ऊपर लिखना है, इक़्तिबास भी लिखना है और सवालात जवाबात भी अपनी नोटबुक के ऊपर लिखने हैं। तो फिर इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात करेंगे अगले लेसन में। अस्सलाम वालेकुम।